खुदावंद यीशु मसीह की अजीम मोहब्बत में होशना टेलीविज़न देखने वाले तमाम अजीज़ नाजरीन की खिदमत में सलाम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम आफ्ताब सदाकत और मैं हूं आपका होस्ट पादरी एजाज यूसुफ। अजीज़ नाजरीन, हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कि ज़िंदा खुदा अपने मुक़द्दस कलाम की तरसील के लिए अपने खुदाम को और ख़ास तौर पर होशना टेलीविज़न को इस्तेमाल करता है। और होशना टेलीविज़न की ये कोशिश होती है कि मुख्तलिफ़ खुदा के खुदाम के वसीला से आप तक खुदा के मुक़द्दस कलाम की गहरी और उम्मीद सच्चाइयों को आप तक पहुँचाया जाए। आज भी हमारे साथ खुदा के खादम मौजूद है जिनका तारुफ कुछ यूँ है। इनका नाम पास्टर कैसर फ़ारूक है, जिनका ताल्लुक़ शादरा से है और फेथ मर्सी एंड ट्रूथ चर्च के साथ खिदमत सर अंजाम देते हैं। हम खुदावंद के शुक्रगुजार हैं कि खुदा ने अपने खादम को ये तौफीक बख्शी और आज वो हमारे साथ अपने कीमती वक्त में से वक्त निकाल के हमारे साथ मौजूद है। हम प्रोग्राम आफ्ताब सदाकत में पार साहब आपको वेलकम कहते हैं और हम खुदावंद के बेहद शुक्रगुजार हैं। सो अजीज़ नाजरीन, आए हम खुदावंद के मुक़द्दस कलाम की तिलावत सुने। मेरे साथ खुदावंद के मुक़द्दस कलाम को खोलें। मुकाशफा की किताब यानी बाइबल मुक़द्दस की आखिरी किताब, उसका 20वां बाब और उसकी पहली 6 आयात की तिलावत समात फरमाएं। कलाम पाक में मुकाशफा की किताब उसका 20वां बाब और उसकी पहली 6 आयात में यूँ मरकूम है, फिर मैंने एक फ़रिश्ते को आसमान से उतरते देखा जिसके हाथ में अथाह गड्ढे की कुंजी और एक बड़ी जंजीर थी। उसने उस अजदहा यानी पुराने सांप को जो अबलीस और शैतान है पकड़कर 1000 बरस के लिए बांधा और उसे अथाह गड्ढे में डालकर बंद कर दिया और उस पर मोहर कर दी ताकि वो 1000 बरस के पूरा होने तक कौमों को फिर गुमराह ना करे। इसके बाद ज़रूर है कि थोड़े अरसे के लिए खोला जाए। फिर मैंने तख्त देखे और लोग उन पर बैठ गए और अदालत उनके सुपुर्द की गई और उनकी रूहों को भी देखा जिनके सर यीशु की गवाही देने और खुदा के कलाम के सबब से काटे गए थे और जिन्होंने ना उस हैवान की परस्तिश की थी, ना उसके बुत की और ना उसकी छाप अपने माथे और हाथों पर ली थी। वो जिंदा होकर 1000 बरस तक मसीह के साथ बादशाही करते रहे और जब तक ये 1000 बरस पूरे ना हो लिए बाकी मुर्दे जिंदा ना हुए। पहली क़यामत यही है। मुबारक और मुक़द्दस वो है जो पहली क़यामत में शरीक हो। ऐसों पर दूसरी मौत का कुछ अख्तियार नहीं, बल्कि वो खुदा और मसीह के काहिन होंगे और उसके साथ 1000 बरस तक बादशाही करेंगे। खुदावंद के मुक़द्दस कलाम की ये तिलावत हम सब की ज़िंदगी के लिए बरकत का बायस हो। आमीन। अज़ीज़ नाज़रीन, आए हम अपने सर खुदावंद के हुज़ूर झुकाएं, कलाम पाक की समझ के लिए खुदावंद से हिकमत मांगे और मैं चाहता हूँ कि पाक साहब इस दुआ में रहनुमाई फरमाएं। आए हम दुआ मांगे। खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रूहुल कुद्दस के नाम से जो हमारा अजीम उस्ताद हमारा बाप है, ए बाप, हम दिल की गहराई से आपकी शुक्र गुजारी करते हैं क्योंकि आप भले खुदा हो, आपकी शफ़क़त अब्दी है, आपका प्यार निराला है। और खुदावंद आज की सुबह के लिए हमारा दिल आपकी शुक्र गुजारी से भरा हुआ है कि खुदावंद आज आपने होशना टीवी के ऊपर जलाल के बादशाह अपनी खिदमत करने का ये सुनहरी मौका हमको दिया कि हम आपकी हाज़ुरी में आकर पूरी दुनिया में देखने वाले अपने बहनों और भाइयों के लिए बरकत का सबब बन जाएं। और जलाल के बादशाह हम होशना टीवी की तमाम इंतज़ामिया के लिए बरकत मांगते हैं और इस सेटअप के लिए जो आपने अपने लोगों को मुहैया किया है इसके लिए और बरकत मांगते हैं। ये टीवी हमेशा बहुत से लोगों के लिए बरकत का, रूहानी तरक्की का और उनकी निजात का सबब बनता रहे। यीशु मसीह नासरी के नाम से आमीन। आमीन। अज़ीज़ नाज़रीन, जो आज हमने खुदावंद के मुक़द्दस कलाम में से तिलावत सुनी है, ये खुदावंद यीशु मसीह की 1000 साला बादशाहत का बयान करती है और आज खुदा के खादम भी हमारे साथ मौजूद हैं। सो आए हम खुदा के खादम से सीखें कि आज इस मज़मून के ताल्लुक़ से हमें क्या सिखाते हैं। जी पार साहब। सबसे पहले मैं खुदा बाप का शुक्रगुजार हूँ
جس قدوس ذات نے آج ہم سب کو اپنی حضوری میں آنے کا موقع دیا ہے، اس کے بعد میں ہوشنا ٹی وی کی تمام انتظامیہ کا بہت مشکور ہوں کہ جنہوں نے آج صبح مجھے اس خوبصورت پلیٹ فارم پہ آنے کا موقع دیا ہے۔ یہ سارا عزت اور جلال ہمارے خدا باپ، خدا بیٹے اور خدا روح القدس کے لیے ہے۔ تو آج جس مضمون کے اوپر ہم بات کریں گے، جو آپ نے پہلے سب کو انفارم کیا ہے، 1000 سالہ بادشاہی، کیونکہ یہ آخری ایام جا رہے ہیں، ہمارے خداوند کی جو دوسری آمد ہے وہ بالکل نزدیک ہے۔ تو اس سبب سے ہم آج کلام مقدس میں سے 1000 سالہ بادشاہی کو ڈسکشن کریں گے، تاکہ ہمارے سننے والے جو بہن بھائی پوری دنیا میں ہمیں دیکھ رہے ہیں وہ بھی آج کی اس بات سے، آج کے کلام سے برکت پائیں۔ کیونکہ 1000 سالہ بادشاہی کے تعلق سے مختلف مکتبہ فکر لوگوں کا جو نظریہ بیان ہے وہ مختلف ہے۔ جی بالکل۔ تو اس لیے آج ہم کلام مقدس میں سے اس 1000 سالہ بادشاہ کے اوپر بات کریں گے کہ پھر میں نے تخت دیکھے اور لوگ ان پر بیٹھ گئے اور عدالت ان کے سپرد کی گئی، اور ان کی روحوں کو بھی دیکھا جن کے سر یسوع کی گواہی دینے اور خدا کے کلام کے سبب سے کاٹے گئے تھے، اور جنہوں نے نہ اس حیوان کی پرستش کی تھی اور نہ اس کے بت کی اور نہ اس کی چھاپ اپنے ماتھے اور اپنے ہاتھوں پر لی تھی، ٹھیک ہے، وہ زندہ ہو کر 1000 برس تک مسیح کے ساتھ بادشاہی کرتے رہے، ٹھیک ہے۔ یہاں پر ہم نے ایک لفظ دیکھا ہے عدالت، ٹھیک ہے، اس سے پہلے کہ عدالت ان کے سپرد ہو، ٹھیک ہے، ہم تھوڑا دیکھیں گے کہ عدالت کرنے والا کون ہے۔ ٹھیک ہے، عدالت کرنے والا یسوع مسیح ہے، ٹھیک ہے، جس کے پاس خدا باپ نے اپنا اختیار دیا اس کو عدالت کرنے کا، ٹھیک ہے۔ تو میں آپ کو آج تھوڑا سا یہ بتانا چاہتا ہوں کہ 1000 سالہ بادشاہی جب زمین پر ہوگی، یسوع مسیح کو لیڈ کریں گے، جو مین لیڈر ہوں گے وہ یسوع مسیح ہوں گے، ٹھیک ہے، اور ان کے ساتھ اور کون کون 1000 سالہ بادشاہی میں عدالت کرے گا، یعنی ان کے ساتھ بیٹھے گا تختوں کے اوپر، ٹھیک ہے۔ اس کے لیے ہم ایک اور حوالہ دیکھیں گے، یہ ہے متی کی انجیل ہے، اس کا 16واں باب ہے اور اس کی 27ویں آیت ہے، لکھا ہے کیونکہ ابن آدم اپنے باپ کے جلال میں اپنے فرشتوں کے ساتھ آئے گا، اس وقت ہر ایک کو اس کے کاموں کے مطابق بدلہ دے گا۔ یسوع مسیح کے بارے میں بیان کیا جا رہا ہے کہ مین جو ہیڈ ہوں گے وہ یسوع مسیح خود ہوں گے، ٹھیک ہے، اور اس کے ساتھ ہم نے دیکھنا ہے اور کون کون سے مقدسین یا ایماندار ہوں گے جو عدالت کریں گے یسوع مسیح کے ساتھ، ٹھیک ہے۔ جب 1000 سالہ بادشاہی شروع ہوتی ہے اس میں کون کون عدالت کرے گا یسوع مسیح کے ساتھ، ٹھیک ہے۔ اس کے لیے حوالہ دیکھیں گے، مکاشفہ کی کتاب ہے 20واں باب، اس کی 4تھی آیت، لکھا ہے پھر میں نے تخت دیکھے اور لوگ ان پر بیٹھ گئے اور عدالت ان کے سپرد کی گئی، یعنی یسوع مسیح عدالت کرنے کا اختیار اور بھی لوگوں کو دیں گے، ٹھیک ہے۔ ان میں آپ بھی ہو سکتے ہیں، میں بھی ہو سکتا ہوں، جو ہمارے سننے والے بہن بھائی ہیں ان میں سے بھی بہت سے ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہاں پر کسی کا نام نامینیٹ نہیں کیا گیا کہ یہ شخص یا یہ تنظیم کرے گی، بلکہ یہ صاف لکھا گیا ہے کہ لوگ ان پر بیٹھ گئے، ہر قوم میں سے، ہر قبیلے میں سے، ہر امت میں سے یہ لوگ ہو سکتے ہیں، اور یہ وہ لوگ جو ہیں وہ خاص لوگ ہیں، ٹھیک ہے، جن کے بارے میں یہ کلام مقدس ہم کو بیان کر رہا ہے۔ اور اس کے ساتھ ہم اور آگے چل کے دیکھیں گے کہ یسوع مسیح کے ساتھ اور کون عدالت کرے گا، ٹھیک ہے۔ ایک حوالہ ہم اور دیکھیں گے، یسوع مسیح کی انجیل ہے، اس کے بندہ متی کی معرفت ہم تک پہنچی ہے، اس کا 19واں باب ہے اور اس کی 28ویں آیت ہے، لکھا ہے یسوع نے ان سے کہا میں تم سے سچ کہتا ہوں جب ابن آدم نئی پیدائش میں اپنے جلال کے تخت پر بیٹھے گا تو تم بھی جو میرے پیچھے ہو لیے ہو 12 تختوں پر بیٹھ کر اسرائیل کے 12 قبیلوں کا انصاف کرو گے۔ جی بالکل، یہ دوسری پارٹی ہے، دوسری کیٹیگریز ہیں جو شاگرد جن میں شامل ہوئے ہیں۔ پہلے مقدسین ہیں، ان میں آپ بھی ہیں، میں بھی ہوں، جو ہمارے پوری دنیا میں بیان بھائی دیکھ رہے ہیں ان میں سے بھی ہوں گے، لیکن جو یہ 12 ہیں یہ 12 شاگرد ہیں جو یسوع مسیح کے ساتھ عدالت کریں گے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد ایک ہم اور دیکھیں گے حوالہ، دو کیٹیگریز ہم نے دیکھی ہیں، مقدسین 12 شاگرد، اور ایک حوالہ ہم اور دیکھیں گے، مکاشفہ 20واں باب
चौथी आयत है, लिखा है और उनकी रूहों को भी देखा जिनके सार यसू की गवाही देने और खुदा के कलाम के सवाब से काटे गए थे, और जिन्होंने ना उस हैवान की परस्तिश की थी, ना उसके बुत की, और ना उसकी छाप अपने माथों और हाथों पर ली थी, वो जिंदा होकर 1000 बरस तक यीशु मसीह के साथ बादशाही करते रहे। ये बादशाह का हिस्सा ये भी लोग हैं। जी बिल्कुल पार साहब, अभी हम इस गुफ्तगू को जारी रखेंगे, लेकिन यहाँ पर वक्त तो एक छोटी सी ब्रेक का। मिलते हैं ब्रेक के बाद।